आदाब नाज़रीन, आज का जो हमारा टॉपिक है वो इकबाल और इंसानियत, जिसके मुसन्निफ़ ख्वाजा गुलाम सईदी हैं। ये हमारी 10वीं जमात के निसाब में शामिल है। इसमें ख्वाजा साहब अल्लामा इकबाल की शायरी और फ़लसफ़े के अहम नुकात को बयान करते हुए नज़र आते हैं। यानी कि अल्लामा इकबाल की शायरी और फ़लसफ़े के जो अहम नुकात हैं वो हैं खुदी, इश्क, फ़क्र, अमल और मरजमून। इकबाल की शायरी को हम 3 अदवार में मुनक़सम करते हैं और तीसरे दौर की शायरी में अल्लामा इकबाल ने इन चीज़ों का जा बजा इस्तेमाल किया है। और जब हम देखते हैं कि अल्लामा इकबाल की शायरी की जो बुनियाद है वो फ़लसफ़े खुदी है। खुदी को अल्लामा इकबाल ने गुरूर और घुमंडी के मानों में इस्तेमाल नहीं किया है, बल्कि इसको अल्लामा इकबाल ने एहसास नफ्स और तायुन ज़ात के लिए इस्तेमाल किया है। और इसको अल्लामा इकबाल ने खुदी को खुद शनासी और खुदा शनासी के लिए इस्तेमाल किया है, यानी अपने आप को और अपने अल्लाह को पहचाना। मिसाल के तौर अल्लामा इकबाल का एक शेर है, तो दारी कुन फुका है अपनी आँखों पर आया हो जा, तो दारी कुन फुका है अपनी आँखों पर आया हो जा, खुदी का राज़दां हो जा, खुदा का तर्जुमा हो जा। इस शेर में अल्लामा इकबाल दारी कुन फुका के मानी बयान करते हैं। फरमाते कि दारी कुन फुका के मानी क्या है कि मकसद तख्लीक़े कायनात, मकसद तख्लीक़े कायनात। इसी तरह अपनी आँखों पर आया हो जाना के मानी है अपनी हकीकत से आगाही हासिल करना, अपनी हकीकत से आगाही हासिल करना। कि इस शेर में अल्लामा इकबाल फरमाते हैं कि ऐ मुसलमान, तेरी वजह से इस कायनात की तख्लीक की गई है, इसलिए तुझे चाहिए कि अपनी हकीकत को पहचान ले और अपनी खुदी की सही तरीक़ पर तर्जुमानी कर, उसकी तरबियत कर और फिर जाके पूरी दुनिया पर अल्लाह की हुक्मरानी कायम कर दे। और उसके बाद अल्लामा इकबाल इश्क पर जोर देते हैं। क्यों? इसलिए कि खुदी को एक रहनुमा की ज़रूरत है, ये रहनुमा उसे इश्क की सूरत में मिलता है। अल्लामा इकबाल इश्क को अक्ल पर तरजीह देते हैं और फरमाते हैं कि जो इल्म व अक्ल है तो उसकी वजह से इंसान के अंदर शुकुक व शुबहात पैदा हो जाते हैं। इल्म व अक्ल की वजह से इंसान तो मंजिल के करीब पहुंच सकता है, लेकिन इस इश्क के बगैर वो मंजिल को पार नहीं कर सकता है। वो कि आप ये जो इश्क है, पयाम इश्क में भी अल्लामा इकबाल की नज़म है, उसमें भी अल्लामा इकबाल ने ये जो इश्क पर जोर दिया है और बिलखुसूस इश्क रसूल पर जोर दिया है। और उसके बाद ये जो अल्लामा इकबाल हैं वो फरमाते हैं कि ये जो आशिक है, आशिक अपने माशूक के लिए मर मिटता है हर पल हर आन, इसलिए इंसान उस वक्त तक मुकम्मल कामयाब नहीं हो सकता है जब तक उसके अंदर इश्क की खूबी हो, यानी कि उसके अंदर इश्क हकीकी होना चाहिए। और फिर इसी खुदी की जो दूसरी शर्त अल्लामा इकबाल ने ठहराई है वो फ़क्र और इस्तिग़ना, यानी कि दरवेशी को ठहराया है, कलंदरी को ठहराया है, दुनिया से बेपरवाही को ठहराया है। और फरमाते हैं कि इंसान को, बिलखुसूस मुसलमान को, माजी लज्जतों से बेनियाज होकर कायनात की कुव्वतों को तस्खीर करना चाहिए। और फरमाते हैं कि इंसान को, बिलखुसूस मुसलमान को हर पल पैसे हासिल करने की दौड़ में नहीं पड़ना चाहिए, बल्कि उसे इस कायनात का सही तरीक़ पर सही इस्तेमाल करना चाहिए। और उसके बाद अल्लामा इकबाल अमल पर जोर देते हैं, अमल पर सबसे ज़्यादा अल्लामा इकबाल जोर देते हैं। और क्या फरमाते हैं कि अक्ल को तनकीद से फुर्सत नहीं, अक्ल को तनकीद से फुर्सत नहीं, इश्क पर आमाल की बुनियाद रख। अमल की जुमा जो है वो है आमाल। और यहाँ पर ये जो अल्लामा इकबाल फरमाते हैं कि जो अमल एक ऐसी चीज़ है कि जिसके बगैर इंसान न दुनिया में कामयाब हो सकता है और न आखिरत में उससे सुर्ख रोई हासिल हो सकती है। इसी तरह इसलिए उसने ये जो अमल है इस पर सबसे ज़्यादा जोर दिया है अपनी शेर व शायरी में। और उसके बाद
علامہ اقبال نے اپنی شاعری میں مرد مومن کا استعمال کیا ہے. مرد مومن، بندہ مومن، مرد مومن یعنی بندے مومن کا استعمال سب سے زیادہ کیا ہے. اور جب ہم دیکھتے ہیں کہ ان اشعار میں یہ جو اشعار ہیں یہاں پر، تو ان اشعار میں علامہ اقبال نے یہ جو مرد مومن ہے یا بندے مومن ہے ان کی صفات کو گنوایا ہے. اور کیا خوبصورت اشعار ہیں. فرماتے ہیں ہاتھ ہے اللہ کا بندے مومن کا ہاتھ، غالب و کار آفرین کار کشا کار ساز. کار آفرین کے معنی ہے کام کا پیدا کرنے والا. کار آفرین کام کا پیدا کرنے والا، کار آفرین. اسی طرح کار کشا، کار کشا کے معنی ہے کام حل کرنے والا، کام حل کرنے والا. اسی طرح یہ جو کارساز ہے، کارسازی کے معنی کام بنانے والا یا کام سنوارنے والا. تو اس خوبصورت شعر میں علامہ اقبال فرماتے ہیں کہ ایمان والے بندے کا ہاتھ، مرد مومن بندے مومن کا ہاتھ اللہ کا ہاتھ ہوا کرتا ہے. یہ ہاتھ کام کو پیدا کرتا ہے، کام کو حل کرتا ہے اور کام کو سنوارنے والا ہوتا ہے. یعنی اس مرد مومن کے اندر پھر غلبہ کار آفرینی، کار کشائی اور کار سازی کی صفات پیدا ہو جاتی ہیں. پھر فرماتے ہیں خاکی و نوری نہاد بندے مولا صفات، خاکی و نوری نہاد بندے مولا صفات، ہر دو جہاں سے گئی اس کا دل بے نیاز. یہ جو مرد مومن ہوتا ہے، یہ جو بندے مومن ہوتا ہے، اس کی دوسری خصوصیت کیا ہے، اس کی دوسری خاصیت کوالٹی کیا ہے؟ اس انسان کی یہ جو ایسا انسان ہوتا ہے وہ پھر نوری نہاد بن جاتا ہے. یعنی کہ وہ فرشتوں جیسا بن جاتا ہے. اس کے اندر فرشتوں جیسے صفات پیدا ہو جاتے ہیں، فرشتوں جیسے صفات پیدا ہو جاتے ہیں اور وہ دونوں جہان سے، اس دنیا سے بھی اور آنے والی دنیا سے بھی وہ بے نیاز ہوتا ہے. وہ آسودہ غنی، وہ آسودہ ہوا کرتا ہے، وہ بے نیاز، وہ مطمئن، اس کا دل مطمئن ہوتا ہے. اور پھر اس کی امیدیں قلیل، اس کے مقاصد جلیل، اس کی امیدیں قلیل، اس کے مقاصد جلیل، اس کی ادا دل فریب، اس کی نگاہ دل نواز. اب فرماتے ہیں کہ ایسے انسان کی جو امیدیں ہوتی ہیں، خواہشات، ایسے انسان کی مائی ڈیئر اسٹوڈنٹس، مرد مومن کی یا بندے مومن کی یا ایمان والے انسان کی، ایمان والی انسان کی، فرماتے ہیں کہ ایسے انسان کی جو خواہشات ہوتی ہیں وہ کم ہوتی ہیں اور اس کے جو مقاصد ہوتے ہیں وہ بہت زیادہ عظیم ہوتے ہیں. اس کی ادا میں دل فریبی آ جاتی ہے اور اس کی نگاہوں میں دل نوازی پیدا ہو جاتی ہے. پھر فرماتے ہیں نرم دم گفتگو گرم دم جستجو، نرم دم گفتگو گرم دم جستجو، رزم ہو یا بزم ہو پاک دل و پاک باز. فرماتے ہیں کہ ایسا انسان، یہ جو مرد مومن ہوتا ہے، یہ جو بندہ مومن ہوتا ہے، تو جب یہ بات کرتا ہے اس کی بات میں نرمی ہوتی ہے، اس کی بات میں بہت زیادہ نرمی ہوتی ہے. لیکن جب وہ کسی قسم کی جستجو کرتا ہے، جب وہ جد و جہد کرتا ہے، تو اس میں اس کے اندر تازگی ہوتی ہے، ندرت پائی جاتی ہے. پھر رزم ہو یا بزم ہو، پھر جہاں اگر وہ محفل میں ہو یا وہ میدان جنگ میں ہو تو وہ پھر سراپا پاک دل ہوتا ہے اور پاک باز ہوتا ہے. تو ہمارے اسٹوڈنٹس، یہ جو علامہ اقبال کی شاعری کے جو اہم اور بنیادی نکات ہیں وہ یہی خودی، عشق، فقر، عمل اور مرد مومن ہیں، جن کو خواجہ غلام احمد سعیدی نے اس مضمون میں اقبال انسانیت میں ذکر کیا ہے. باقی تھینکس.